आज़ाद जम्मू कश्मीर में जारी सियासी बहरान का जिस तरह से खात्मा हुआ है या खात्मा होने जा रहा है, उससे लगता है कि हमारे मेंबरान असम्बली सरदार तनवीर इलियास खान की वज़ारत उज़्मा के बाद बिल्कुल बददिल हो गए हैं, मायूस हो गए हैं, और उन्होंने इस मायूसी और बददिली का इजहार जो है चौधरी अनवारुल हक को वज़ीर आज़म बनाकर किया है। उन्होंने जैसे जान छुड़ाई हो और कहा हो कि बगैर किसी शर्त के उन्होंने उन्हें वोट दिया और जा वज़ीर आज़म बन और अय्याशी कर। सरदार तनवीर इलियास की जो वज़ारत उज़्मा थी उसमें बहुत ही रौनक मेला था, वज़ारत उज़्मा की बड़ी चस थी। वो इस तरह से कि जब भी उनका कोई अपना या पराया नाराज हो जाता था तो शाम को उसके घर ब्रीफकेस पहुंच जाता था और दूसरे दिन वो सरदार तनवीर इलियास के गुन गाने शुरू कर देता था। अवाम के अलावा उन्होंने मेंबरान असम्बली को खूब राजी रखा और खूब उनकी खिदमत की। सरदार तनवीर इलियास को अभी जैसे कहते हैं जुमा 8 या कुछ लोग कहते हैं जुमा 2 दिन ही हुए हैं, नायल हुए, लेकिन अवाम लगता है कि उनसे बिल्कुल लाताल्लुक हो गई है और उन्हें भूल भुला गई है। जबकि सरदार तनवीर इलियास खान जो हैं ये कोई भूलने वाली चीज नहीं है। अपनी वज़ारत उज़्मा के दौरान उन्होंने बड़े बड़े बयानात दिए, बड़े बड़े एक्शन लिए जो कि हमेशा याद रखे जाएंगे। सरदार तनवीर इलियास खान ने जो बयान भी दिया वो सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जीनत बना, और जो जो एक्शन उन्होंने दिए वो सारी बातें वो एक रिकॉर्ड का हिस्सा है। आज हम उनकी वो पुरानी बातें याद करके कि जो बयानात थे, जो अक़वाले ज़री थे, सोने के पानी के साथ वो लिखे जाने चाहिए, वो याद करेंगे और उन्हें खराज तहसीन पेश करेंगे। आइंदा वज़ीर आज़म बने या ना बने, लेकिन इस मुख्तसर दौरानिये में उन्होंने बड़े ही खूबसूरत और शानदार किस्म के बयानात दिए और कुछ ऐसी बातें भी की जो सख्त बातें उन्होंने की चौधरी लतीफ़ अकबर के बारे में या दीगर लोगों के बारे में। हम उन्हें नहीं दोहराएंगे, लेकिन वो वाली बातें जिनसे चस आती है, जो बड़े बड़े लोग भी नहीं कर सके, वो आज हम उनकी याद करेंगे। पहले ये देख लेते हैं कि सरदार तनवीर इलियास खान वज़ारत उज़्मा के मनसब तक पहुंचे कैसे। पहले तो शोर शराबा था कि सरदार तनवीर इलियास जो हैं ये वज़ीर आज़म बन जाएंगे, क्योंकि उनमें बाइंग कैपेसिटी जो है, खरीदने की जो सलाहियत है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि एक मालदार घराने से उनका ताल्लुक है। उनके पास सेंटोरस है, इस्लामाबाद की जो आइकॉनिक बिल्डिंग्स हैं और उसमें वो जो शॉपिंग मॉल्स हैं वो, इसके अलावा हाउसिंग स्कीम्स हैं उनकी, बाकी पूरी दुनिया में उनका कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो फैला हुआ है। उस बुनियाद पे सबका अंदाजा था। लेकिन तब इमरान खान को शायद हेलीकॉप्टर वाले या किसी मालदार आदमी की जरूरत नहीं थी, इसलिए उन्होंने सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी को वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुंतखब किया। सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी को वज़ीर आज़म बनाने की एक ही मंतक समझ आती है कि वो एक जलसे में थे जहाँ पे सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी मौजूद थे, तो उन्होंने जब सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का नाम दिया तो उन्हें यकदम एक झटका सा लगा। उन्होंने कहा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में नियाज़ी कहाँ से आ गए। तो यहाँ आज़ाद जम्मू कश्मीर में जो नियाज़ी है वो लोग अपने नाम के साथ या तो तखल्लुस के तौर पे लिखते हैं या फिर तबर्रुक के तौर पे। ये तबर्रुक इतना मुतबर्रक साबित हुआ सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी के लिए कि जब उन्हें वज़ारत उज़्मा के लिए मुंतखब किया गया तो उनके पास ना सूट था ना बूट था, वो किसी उधार लेके असम्बली पहुंचे और वापस जो जब आए तो वो वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर थे। चंद माह ही गुजरे थे कि इमरान खान को जरूरत पड़ गई कि कोई मालदार शख्स हो जिसके पास हेलीकॉप्टर भी हो और पैसा भी हो, तो उसे वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर लगा दिया जाए। तो उन्होंने सरदार तनवीर इलियास को पार्टी की सदारत भी दे दी और उन्हें वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर भी बना दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर बनने के बाद उन्होंने बड़े बुलंदो बांग दावे किए कि टूरिज्म को फ़रोग़ दूंगा। यही बातें इमरान खान भी कहा करते थे, और मैं यहाँ सड़कों के जाल बिछा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। अलबत्ता वो चीजें तो वो ना कर सके, लेकिन जो पहला उन्होंने साजिश अपने खिलाफ अनफोल्ड की वो ये थी कि इंडियन जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी, वो सरदार तनवीर इलियास से बड़ा खाइफ है। वो इन्हें किसी सूरत भी वज़ारत उज़्मा के मनसब पे नहीं देखना चाहता। ये कहा था अपनी एजेंसी को, ये कहा था कि ये हमारे ख्वाबों की राह की रुकावट है।
یہ ہمارے خوابوں کی تعبیر کی رکاوٹ ہے۔ جب سے میں نے یہاں پہ وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالا تھا، کشمیر کے حوالے سے کیا اس کی شاید وجہ یہی تھی کہ مودی غریب آدمی ہے، اتنا عرصہ وزیر اعظم رہنے کے باوجود ہندوستان کا اس کے پاس اتنی دولت نہیں ہے جتنی سردار تنویر الیاس کے پاس ہے۔ اس کا اندازہ لگایا تو وہ ان کا ٹھیک ہی لگتا تھا۔ مودی کو یہ خطرہ تھا کہ ہو سکتا ہے پہلے سردار تنویر الیاس ریاست جموں کشمیر کو جو مقبوضہ حصہ ہے اسے فتح کرنے کی کوشش کرے، فتح نہ بھی کر سکا تو البتہ یہ خرید سکتا ہے سردار تنویر الیاس، تو لہٰذا مودی کا سردار تنویر الیاس کے خلاف ہونا یہ ایک فطری سی بات۔ غالباً میرپور کے دورے پہ تھے تو وہاں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں جب وہ ایک خاندان سے ملے، بچہ پیدا ہوا نیا پیدا ہوا، آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کو چھوٹا ہے؟ تو تب پتہ چلا کہ پرانے بچے بھی اس دنیا میں آتے ہیں، لیکن اس خاندان کے پاس خوش قسمتی سے نیا بچہ ہی تھا۔ اس کے بعد میرپور کے بعد وہ کھڑی گئے دربار ہے، وہاں پہ سردار تنویر الیاس نے بہت لمبی دعا مانگی، اتنی لمبی دعا مانگی کہ ان کا سیکیورٹی سٹاف جو ان کی ٹانگیں جواب دے گئیں، اور جو دیگر عملہ تھا وہ بھی آمین آمین کر کے تھک گئے تھے۔ مزید مذہبی ٹچ دیا اپنے معاملات کو سردار تنویر الیاس نے، جب بھی وہ کبھی ہیلی کاپٹر پہ ان کی تصاویر آتی تو اس میں یہی نظر آتا تھا وہ ہیلی کاپٹر پہ بھی بیٹھ کے تلاوت کلام پاک کر رہے ہیں، اور اوپر سے شاید وہ نیچے جو اپنی عوام تھی اس کو دم کرتے تھے۔ تو جو سردار تنویر الیاس کی تقاریر کی اگر ہم بات کریں تو ان کی جو تقاریر تھیں اس میں تھوڑا سا پہاڑی ٹچ زیادہ تھا، کیونکہ وہ جب بھی اردو بھی بولتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ اس میں پہاڑی جو ہے وہ غالب ہے۔ پہاڑیوں کا ایک مسئلہ ہے کہ جب بھی ہم اردو بولتے ہیں تو اس میں پہاڑی بولتے ہیں تو اس میں پہاڑی رنگ۔ بیٹا نہیں کہہ رہا ہوں، کیا کہہ رہے ہو؟ سیکون ہے آپ کو، ایکول ہے، مرچیں کیا لگی ہوئی ہیں آپ کو؟ کبھی ادھر دبیک دبیک، کبھی ادھر دبیک دبیک، کبھی ادھر پلام رہے ہو، کبھی ادھر پلام رہے ہو، ٹھیک ہے، کبھی ادھر پلام رہے ہو۔ انسانیت ہے آپ کے اندر، مرچیں کیا لگی ہوئی ہیں؟ کبھی اس کونوں میں بڑھ جاتی ہو، کبھی اس کونے میں بڑھ جاتے ہو۔ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے اگر یہ بدتمیزی ختم نہ کی تو میں آپ کو پیکوڑ کے رمضان اینکل کے والے کر دوں گا۔ اینڈ کیا تو میرا تھا کہ میں کھڑا ہو کے یہ کہوں گا کہ عزت مآب جناب وزیر اعظم، وردی پرائم منسٹر آف پاکستان، لیکن اس کمبیکٹ نے، چور نے، عقل سے پیدل آدمی نے موقع ہی نہیں دیا، اس نے مجھے ٹوکنا شروع کر دی۔ انتہا یہ تھی کہ اس کے گارڈوں کا رویہ، مجھے یاد نہیں پڑتا کہ آزاد جموں کشمیر کی جو سیاسی تاریخ ہے اس میں جو رونے دھونے والا عنصر ہے یہ کس نے شامل کیا ہے۔ اس میں جو ایک چیز مجھے یاد پڑتی ہے وہ ہے کہ کسی تقریب میں راجہ فاروق حیدر خان تقریر کر رہے تھے اور چودھری مجید بھی اس میں موجود تھے، تو یہ دونوں کسی بات پہ رونا شروع ہو گئے، اور وہ جو ویڈیو تھی کافی وائرل ہوئی سوشل میڈیا پہ بھی، کچھ لوگوں نے پسند کی، کچھ لوگوں نے اس پہ طنز کیا، لیکن اس چیز کو بھی، رونے دھونے والے ٹچ کو بھی سردار تنویر الیاس نے اپنی ایک تقریر میں اچھا خاصا شامل کیا، اور وہ جو تقریر تھی رونے دھونے والی اس نے سابقہ تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ شاید کوئی آئندہ آنے والا بھی اتنا وزیر اعظم جو ہے وہ روئے اور دھوئے گا۔ اس ریاست کے لوگ کھا جائیں 68% کیوں دے رہے ہو؟ کیوں آ کے زکات میں بھرتی ہوتی؟ وہ جو بوڑھی ہو، اس پولیس افسر نے وہ تماش کو دیکھا، اس نے اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالا۔ آپ آزاد کشمیر کے اسپتالوں میں مریضوں کو نہیں دیکھ سکتے کہ کس کیفیت میں یہ اس دن میرے ساتھ تھا۔ کی نزلہ، زکام، بخار، گلا خراب، بری حالت کی تھی، اب انہوں نے باہر روڑے، اے جس طرح اولاد میں پالی، اے میں جاننی ہوں یا چھتری والا جاننی۔ تنویر الیاس باقی تو کوئی کام نہیں کر سکے، نہ کوئی سڑک بنا سکے، نہ کوئی ہاسپٹل نیا بنا سکے، اپنی یادگار تقاریر کی وجہ سے ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے۔